बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बहुत ही अच्छे से होंगे और डीमोटिवेट को देख रहे होंगे। आज मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने जा रहा हूँ जो कि हर फ्रीलांसर और हर ऐसा बंदा जो ऑनलाइन पैसा कमा रहा है उसके लिए बहुत ही ज़रूरी है। वो क्या टॉपिक है? वो टॉपिक है कि आप ऑर्डर कैसे ले सकते हैं। कोई सा भी प्लेटफॉर्म है उसमें आप देख लें, आपका फ्रीलांसिंग है, अपवर्क है, फाइवर है, पेपर पर और है, या कोई भी इस तरह का और प्लेटफॉर्म है जो अर्निंग के लिहाज से काम देता है, तो आप उस पर ऑर्डर किस तरह ले सकते हैं। अपनी सीरीज में बता चुका हूँ किस तरह आपने रेटिंग देनी है, किस तरह आपने रिव्यू का बोलना है, किस तरह आपने अच्छी कम्युनिकेशन करनी है, किस तरह आपने ऑर्डर डिलीवर करना है। ये सारी चीज़ें उस वक्त होंगी जब आपको ऑर्डर आ चुका होगा। तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऑर्डर लेना नहीं बताऊंगा, बल्कि बहुत सारे ऑर्डर किस तरह लिए जाते हैं उसका मेथड बताऊंगा। तो मैं आपको मछली नहीं कह रहा कि आप खाएं, मैं आपको ये सिखाना चाह रहा हूँ कि आप मछली पकड़ना सीखें, ना कि बनी बनाई आप ले और खाएं। तो ऑर्डर किस तरह लिया जाता है, इस चीज़ की तरफ चलने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि सबसे पहले आपने अपनी गिग का, अपनी प्रोफाइल का ऑडिट करना है। अब ऑडिट क्या होता है? ऑडिट आपने देखा है कि किसी भी चीज़ के एल्गोरिदम को आप ऑडिट कहते हैं। उसमें अच्छी चीज़ें एक तरफ और बुरी चीज़ें एक तरफ करते हैं। इसी तरह आपने अपनी गिग का ऑडिट करना है। जब आप ऑडिट करेंगे देन आपको ऑर्डर मिलेगा। मैं सिर्फ ऑर्डर लेने की बात नहीं कर रहा, मैं बहुत सारे ऑर्डर्स लेने की बात कर रहा हूँ। लेकिन वो कैसे आएंगे? जब आपके साथ कोई बंदा कम्युनिकेशन करेगा। हर बंदा आपको बताता है अपनी वीडियो में मैं ऑर्डर लेना सिखाऊंगा, ऑर्डर लेना सिखाऊंगा, लेकिन ऑर्डर उस वक्त आता है जब आप अपनी गिग की ऑडिट कर चुके होंगे और उसके बाद आप किसी के साथ कम्युनिकेट करें। तो कम्युनिकेशन करना और ऑर्डर लेना ये मेन चीज है। ऑर्डर डायरेक्ट तो नहीं आएगा ना आपको, सीधी सी बात है। आपने किसी के साथ कम्युनिकेशन करना है, देन ही आपको ऑर्डर आएंगे। तो कम्युनिकेशन करना और अपनी गिग को रैंक करना, ये दो मेन चीजें हैं जिन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपको ऑर्डर मिलता है। अगर आपकी फर्ज कर लें गिग के इंप्रेशन और क्लिक्स बढ़ भी रहे हैं लेकिन आपको ऑर्डर नहीं आ रहे, जैसा कि हर वीडियो में यूट्यूबर्स बताते हैं, तो इस चीज का क्या मतलब है? जाहिर सी बात है आप किसी को इनबॉक्स में नहीं लेके आए। अगर आप किसी को इनबॉक्स में लेकर आ रहे हैं तो आप उसके साथ कम्युनिकेशन नहीं कर पा रहे होंगे। अगर आप किसी के साथ अच्छी कम्युनिकेशन भी कर रहे हैं देन इससे नेक्स्ट स्टेप जो है, आप उससे पैकेज सही तरीके से डील नहीं कर रहे होंगे। तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं ऑर्डर की तरफ जाने तक। तो उन्हीं चीज़ों का आज मैं ऑडिट करूंगा आपके सामने। तो बगैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर और आपको आज गिग का ऑडिट करना सिखाता हूँ और कम्युनिकेशन कैसे करते हैं। उसके बाद पैकेज कैसे आपने डिस्कस करने हैं, किस तरह आपने एक अच्छी प्राइस रेंज रखनी है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। तो बगैर वक्त ज़ाया चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। जिस तरह आप देख रहे हैं कि ये इस वक्त मेरी 4 गिग्स हैं और इनका ऑडिट मैं आपके सामने करने लगा हूँ। ऑडिट क्या चीज़ें होती हैं वो मैं आपको थोड़ा सा पहले एक दफ़ा फिर डिटेल में बता दूँ कि ऑडिट क्या है। ऑडिट बेसिकली ये है कि आपने अपनी गिग से बुरी चीज़ें बस निकाल देनी है, इस चीज़ को आप ऑडिट बोलेंगे। लोग बोलते हैं कि आपने अच्छी चीज़ें ऐड करनी है, मैं ये बोलता हूँ कि आपने सिर्फ बुरी चीज़ें निकालनी है। जब आप बुरी चीज़ें निकालेंगे तो जाहिर सी बात है पीछे आपकी अच्छी चीज़ें रह जाएंगी। तो आइए चलते हैं। सबसे पहले ऑडिट आपने देखना कैसे है। कुछ चीज़ें हैं जो आपने सबसे पहले देखनी है, जैसे कि अभी आप ये देखें, मेरा ये वीडियो एडिटिंग की एक गिग है। इसके ऊपर आप इंप्रेशन देखिए कितने हैं, 163 ओनली। ठीक है, क्लिक कितने हुए हैं? 1। ऑर्डर इसमें नहीं है, कैंसिलेशन ये। अच्छा, ये आप देखें कि ये एक बहुत ही बुरा सा काम है। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ 163 इंप्रेशंस और 1 क्लिक है, ऑर्डर है ही नहीं। इस चीज़ का मतलब ये है कि 163 जो आपके इंप्रेशंस हैं उसमें आपकी गलती क्या होगी? या तो आपका जो टाइटल है वो अच्छा नहीं होगा, या आपका डिस्क्रिप्शन अच्छी नहीं होगी, इसके अलावा आपका इमेज जो मेन चीज़ है जिससे आप सबसे पहले आपका फर्स्ट इंप्रेशन पड़ता है वो अच्छा नहीं होगा। तो ये चीज़ें आपने सबसे पहले ज़हन में रखनी है। उसी के अलावा आप ये देखें कि ड्रॉप शिपिंग का एक ये मेरा जो स्टोर की गिग है उस पर एक 121 उस पर इम्प्रेशंस हैं और 1 क्लिक, और उसी 1 क्लिक पर ऑर्डर आ गया। अब इसका क्या है? इसकी मैंने एसईओ थोड़ी सी अच्छी की, इस गिग को मैंने अच्छा बनाया।
اب دونوں کا میں آپ کو ڈفرینس سب سے پہلے دکھا دیتا ہوں لائیو کی ڈفرینس کیا ہے. یہ میں نے یہ کھولی اور یہ والی دوسری کھولی. سب سے پہلے میں آپ کو وہ بتاتا ہوں جس میں مجھے آرڈر نہیں آ رہے. یہ ویڈیو ایڈیٹنگ میری گگ ہے. یہ دیکھیں کیا لکھا کہ آئی ول ڈو ویڈیو ایڈیٹنگ فار یوٹیوب پروڈکٹ کورسز. مطلب کوئی ٹائٹل خاص اچھا نہیں ہے. اگر کوئی بندہ سرچ کرے گا تو میں کس کیٹیگری میں رینک کروں گا؟ پروڈکٹس والی میں، یوٹیوب والی میں، کورسز والی میں، ویڈیو ایڈیٹنگ والی میں. مطلب 4-5 یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے نا مس انڈرسٹینڈنگ کی ورڈز ہو گئے ہیں، جس سے فائبر جو ہے وہ سمجھ نہیں پا رہا کہ یہ اس کا ٹائٹل کیا ہے، اس کو میں کس کیٹیگری میں لے کے جاؤں. تو اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ یہ امیج ہے. امیج آلموسٹ ٹھیک ہی ہے کیونکہ یہ ایک ویڈیو ہے. یہ ویڈیو کا میں نے پریویو اوپر لگایا ہوا ہے. اس کے بعد اگر میری امیج کی بات کریں تو یہ امیج ہے میری جو کہ خاص اچھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، میں خود آپ کو بتا دوں جو چیزیں ہیں. اس کے بعد آپ یہ گگ دیکھیں. گگ جو ہے وہ میکسیمم میرے خیال سے 120 ورڈز کی میکسیمم ہوگی، جو کہ کم ہے ایس ای او کے لحاظ سے. آپ نے یہ چیزیں دیکھنی ہے، اسی کو آپ آڈٹ کہتے ہیں. جو بری چیزیں آپ نے وہ نکالتے جانا ہے تو پیچھے اچھی چیزیں ہوں گی اور آپ کی گگ جو ہے وہ رینک کرے گی. تو یہ دیکھیں اس میں کیا میں نے لکھا کہ ویڈیو ایڈز فار یوٹیوب، فیس بک پروڈکٹس، گرو یور بزنس، بوسٹ یور یوٹیوب. یہ مطلب کیا یہ کوئی سینس ہی نہیں ہے پہلے سینٹینس کی. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں. یہ میں نے جو ایلیمنٹس یہاں پہ یہ یوز کیا ہے یہ اٹریکٹیو سے نہیں ہے، مطلب یوزر انٹرفیس بھی نہیں ہے نا ان کا. تو یہ چیزیں آپ نے بہت ہی ذہن میں رکھنی ہے، ان چیزوں کے بارے میں اپنے خیال رکھنا ہے. تو اس کے بعد میں چلتا ہوں جس پہ مجھے پہلے ہی کلک پہ آرڈر آ گیا. تو یہ دیکھیں آئی ول کریٹ شاپیفائی ڈراپ شپنگ اسٹور ویب سائٹ. ڈراپ شپنگ اسٹور یا پھر ویب سائٹ میں کریٹ کروں گا کس کی؟ شاپیفائی کی. مطلب ایک ترتیب ہے، ویب سائٹ بھی آ گیا، اسٹور بھی آ گیا، ڈراپ شپنگ بھی کر رہا ہوں، شاپیفائی کے ذریعے کر رہا ہوں. سارے کی ورڈز اکٹھے ہو گئے، انہوں نے ایک اچھا سا امپریشن دیا ہے. اس کے بعد یہ آپ دیکھیں کہ جو امیج ہے میری اس وقت اس کی وہ ایک یوزر فرینڈلی ہے. بلیک اینڈ یلو ایک ایسا کلر ہے جو اگر آپ گگس کو سکرول کریں گے، اگر جس طرح میں آپ کو بتاتا ہوں یہیں پہ دیکھیں. ابھی آپ یہ سکرول کر رہے ہیں نا تو اچانک یہ دیکھیں ابھی یلو جو ہے کلر آپ کو اٹریکٹ کر گیا. اس کے بعد یہ دیکھیں یہ کلر آپ کو اٹریکٹ کر گیا. تو آپ نے کلر اس طرح کا یوز کرنا ہے کہ جو بندے کو فوراً دیکھتے ہی چھوٹے سی جگہ پہ بھی آپ کی جو امیج ہے وہ اچھے سے نظر آئے. تو کچھ امیجز ہوتی ہیں بندہ پہلے ڈیزائن کر کے تو سوچتا ہے کہ بڑی اچھی بن گئی، لیکن آپ کو 1-2 دفعہ چینج کر کے بعد میں پتہ چلتا ہے کہ یہ تو بالکل فارغ سی امیجز تھی. اس کے بعد اگلی امیج آپ دیکھیں. یہ دیکھیں مطلب فلیش کلر ہیں، فوراً آنکھوں میں پڑ رہے ہیں. یہ دیکھیں ایک فلیش کلر ہے ہیوج سے، مطلب اس طرح کی چیز کچھ اچھی سی ہونی چاہیے. ابھی ہم نے دیکھا کہ ٹائٹل بھی ٹھیک ہے اور امیجز بھی اچھی چل رہی ہیں. اس کے علاوہ یہ دیکھیں اس کی جو ڈسکرپشن ہے وہ بھی کافی لمبی ہے، مطلب 200 ورڈز تک یہ ہوگی. اور یوزر فرینڈلی ہے. اس کے ایلیمنٹس دیکھیں، یہ یوزر فرینڈلی ایلیمنٹس ہیں. کوئی مطلب یہ کچھ ایسا نہیں کہ کوئی بھی یوزر آئے تو اسے دیکھتے ہی کوئی بری سی فیلنگ آئے. دیکھ رہے ہیں اچھا اس میں لکھا کیا ہے کہ آئی ول بلڈ یور برانڈیڈ ویب سائٹ ایز اٹس دی اونلی وے ٹو سکسیڈ ان ڈراپ شپنگ ناؤ اڈیز. سب سے پہلے آپ نے دیکھا کہ ایک لائن ایسی لکھ دی کہ آج کے دور میں جو ڈراپ شپنگ ہے وہ آپ کے بزنس کو سکسیڈ کرے گی، آپ کی ویب سائٹ کو سکسیڈ کرے گی، مطلب کامیاب کرے گی. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ تھوڑا سا میں نے آپ پڑھ دیجیے گا، پاس کر کے آپ دیکھ لیجیے گا. تو اس کے بعد جو سروسز میں نے دی ہیں پروفیشنل نچ ہوگی، ریسرچ میں کر کے دوں گا، مطلب اچھی سی چیزیں میں نے اس کو نا ساری کی ایس ای او کر کے دوں گا، پریمیم تھیم لگا کے دوں گا، ٹرسٹ ورتھی برانڈ بنا کے دوں گا، لوگو بنا کے دوں گا. اچھا جو ورڈز ہوتے ہیں نا اس طرح کے اسٹننگ، امیزنگ، پریمیم، ہائی کوالٹی، جو اس طرح کے ورڈز ہیں وہ آپ کی گگ کو بہت ہی ایس ای او فیکٹر میں لے کے جاتے ہیں، جس سے آپ کی گگ رینک کرنے کی چانسز ہیں. لوگ بھی جب ایسے کی ورڈز پڑھتے ہیں تو وہ وہیں پہ رک جاتے ہیں. تو اس سے آپ کے چانسز ہیں آپ کو آرڈر آنے کے نہیں میں کہہ رہا، آپ کے ساتھ کمیونیکیشن کرنے کی بات کر رہا ہوں کہ لوگ آپ کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں گے. آپ نے سب سے پہلے جو مین چیز ہے میں بار بار یہی بولوں گا کہ آپ نے کمیونیکیٹ سب سے پہلے سوچنا ہے. کمیونیکیشن کے اندر پھر آپ نے سائیکی سمجھنی ہے اور آپ کو آرڈر لینا ہے. تو یہ چیزیں ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ تو میں نے بولا کہ آپ نے پہلے دیکھنا ہے کہ کس طرح ایک جو اچھی چیزیں وہ اپنے سائٹ پہ دیکھنی ہے، جو بری چیزیں آپ نے خود ہی دیکھنی ہے. لیکن آپ کو اس کے بعد دیکھنے کا طریقہ جو ہے وہ ہے آپ نے یہاں پہ آنا ہے اور لکھنا ہے جس طرح کریٹ ڈراپ شپنگ اسٹور آپ لکھ لیں.
शॉपिफाई मैंने लिखा तो ये देखें जैसे ही आए तो इसकी जो इमेज है वो यूज़र अट्रैक्टिव है, मतलब एक उसने इमेज ऐसे लगाई हुई है लड़की की कि जिससे बंदा अट्रैक्ट हो और क्लिक करने को दिल कर रहा है, ठीक है। उसके बाद उसने आई विल क्रिएट स्टनिंग शॉपिफाई स्टोर डिज़ाइन और शॉपिफाई वेबसाइट, आई विल लॉन्च योर शॉपिफाई स्टोर। अच्छा, अभी इसका जो देखें आप सबकी पहली लाइन में देखें आई विल बिल्ड, आई विल बिल्ड, आई विल बिल्ड, आई विल क्रिएट, लेकिन जो इसका टाइटल है थोड़ा सा मुख्तलिफ है, सबसे हट के आई विल लॉन्च योर शॉपिफाई ड्रॉप शिपिंग स्टोर। मतलब लॉन्च एक कीवर्ड ऐसा है कि जिसके ऊपर ऑलरेडी जो गिग्स हैं वो आप देख रहे हैं कि बहुत ही कम है, ठीक है ही नहीं, लॉन्च कीवर्ड किसी ने यूज़ ही नहीं किया। तो आपने भी जो सबसे पहली चीज़ ये देखनी है कि जो सब लोगों ने यूज़ किया हुआ कीवर्ड आपने वो यूज़ नहीं करना। आप सबसे पहले अपने टाइटल की एडिटिंग जो है वो इस तरीके से करेंगे। उसके बाद आपने आना है डिस्क्रिप्शन पे, डिस्क्रिप्शन में आपने देखना है कि ज़्यादा दफ़ा जो आपने कीवर्ड है जिस तरह मैं आपको भी बताता हूँ, ये देखें शॉपिफाई ड्रॉप शिपिंग स्टोर और वेबसाइट। आपने करना क्या है कि ड्रॉप शिपिंग एक दफ़ा यूज़ हो गया, शॉपिफाई स्टोर एक दफ़ा यूज़ हो गया, लेकिन वो इस तरीके से मैंने यूज़ किए हैं कि फाइवर भी ये समझ रहा है कि ये कोई बंदा फेक नहीं है कि इसने लगातार ही शॉपिफाई और शॉपिफाई कीवर्ड यूज़ किए हुए हैं जिससे ऐसा लगे कि ये कोई फेक सा बंदा है। मतलब एक ऐसा यूज़र फ्रेंडली ये डिस्क्रिप्शन है कि हर बंदे को पढ़ने में भी आसानी हो और फाइवर भी समझे कि ये एक रियल बंदा है। तो आपने ये चीज़ें रखनी है जहन में। सबसे पहले आपको मैंने बता दिया टाइटल आपने किस तरह देखना है, उसके बाद अपनी इमेज, उसके बाद अपनी डिस्क्रिप्शन, और जो मेन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो एंड पे आती है ये आपके टैग्स। टैग्स आपने बिल्कुल भी एक जैसे यूज़ नहीं करने, एक दूसरे से मुख्तलिफ टैग्स आपने यूज़ करना है, और एक टैग आपने वो यूज़ करना है जो आपने अपने डिस्क्रिप्शन में भी लिखा है और आपने अपने टाइटल में भी लिखा है। जिस तरह के मैंने ड्रॉप शिपिंग डिस्क्रिप्शन में भी लिखा और टाइटल में भी, और ड्रॉप शिपिंग शॉपिफाई ड्रॉप शिपिंग भी लिखा, इस तरह करके आपने 5 जो हैं वो अपने टाइटल जो है वो आपने अच्छे से सर्च करके करना है, तभी आपकी गिग ऊपर जाएगी और इम्प्रेशन आएंगे, और उसी के बाद आपका अच्छा सा कम्युनिकेशन किसी के साथ आप कर पाएंगे। तो मैं आपको बताता हूँ कि कुछ दिन पहले जो मैंने एक बाय रिक्वेस्ट भेजी उसका मैंने किस तरह रिस्पॉन्स किया, क्योंकि ये सारी चीज़ें फैक्टर है ना, एक दूसरे के बाद एक चीज़ को आपने साथ जोड़ते जाना है तभी आप आर्डर की तरफ जाएंगे। इस तरह आर्डर नहीं आते, आप सिर्फ बैठे रहें और थोड़ा बहुत किसी की वीडियो देख ली और थोड़ा सा हाथ हिलाया, तो इस तरह नहीं होता। थोड़ा सा आपको हर चीज़ को एक कनेक्शन में लाना पड़ता है। अच्छा, इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि उस बंदे को चाहिए क्या था और मैंने उसको क्या बोला। ये देखें, वी नीड PSD वेबसाइट डिज़ाइन। अच्छा, इसमें उसने आप पास करके देख लीजिएगा, मेन जो चीज़ है वो ये है कि वो चाहता है कि मुझे एक PSD फाइल चाहिए, वेबसाइट जिसमें बनी हो, मतलब लाइव वेबसाइट नहीं, PSD फाइल जो समझते हैं लोग उन्हें पता है। तो मैंने उसे डायरेक्ट बोला कि आई नाउ CRO एंड डिज़ाइन। CRO डिज़ाइन जो है वो एक कैटेगरी है जो उसने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो आपने बहुत ही गौर से किसी की भी बाय रिक्वेस्ट पढ़नी है, उसके बाद ही उसका जो मेन जो पॉइंट है ना, सिर्फ आपने उसका आंसर आपने करना है। बिल्कुल भी हेलो हाय डियर मैम ये चीज़ें छोड़ दें, इनका कोई फ़ायदा नहीं है। और बाय रिक्वेस्ट भी आपको उस वक्त शो होगी जब आपने 24 आवर ऑनलाइन रहना है। 21 डेज़ जो पहले आपके हैं अकाउंट बनाने के बाद, वो तो आपने लाजमी ऑनलाइन 24 आवर रहना है। तो ऑनलाइन 24 आवर कैसे रहना है वो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आपने यहाँ से ये देखें रिफ्रेश टाइम इन 10 सेकंड, लेकिन आपने 10 सेकंड नहीं लगाने, आपने ऑटो रिफ्रेशर की एक एक्सटेंशन है गूगल की, जो मैंने भी की हुई है, आपने ये लगानी है। और आपने टाइम जो है वो 120 से 200 के बिटवीन में रखना है, तो ऑटोमेटिक आपका पेज रिफ़्रेश होता जाएगा। आप बस लैपटॉप ऑन करके रख दें तो आप ऑनलाइन ही शो होंगे। ये एक इलीगल तरीका है, लेकिन ऑनलाइन रहना रात को बहुत ज़रूरी है। अच्छा, उसके बाद ये देखिए मैंने अपना साथ इसे पोर्टफोलियो लगा दिया कि आप मेरा पोर्टफोलियो ये है, आप देखें। और आई विल मेक अपीलिंग बैनर एंड स्टॉक इमेजेस में लगाऊंगा फॉर योर साइट आल्सो वर्क एज अ टीम मेंबर एज यू मेंशन। तो मैंने सारी वो चीज़ें की हैं जो उसने यहाँ पे मेंशन की है। सबसे पहले आप देखें कि उसने एक साइट बनवानी है, उसके बाद उसने बोला कि स्टॉक इमेजेस के बारे, उसके बाद उसने CRO डिज़ाइन के बारे में बोला। तो वो तीनों चीज़ें मैंने बहुत ही शॉर्ट वर्ड्स में, शॉर्ट सेंटेंसेस में मैंने मेंशन कर दी। अच्छा, उसके बाद इसकी मेरी बात कैसे हुई आपको मैं इसकी बात दिखाता हूँ। ये जी, तो इसने मुझे मैसेज किया मेरी रिक्वेस्ट देखने के बाद। तो इसने बोला थैंक यू फॉर रिस्पॉन्डिंग टू माई गिग फॉर अ PSD डिज़ाइनर। तो उसके बाद उसने ये थोड़ा सा लिखा,
میں نے اسے بہت ہی اچھے طریقے سے تھینک یو فار یور کانٹیکٹ اسمائلی، کوئی ہیلو ہائی ڈیئر یہ لو کچھ بھی نہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس نے جس چیز کا یہاں پہ کویسچن کیا، میں نے سمپل سا پہلے وہ آنسر کیا، اس آنسر کے بعد میں نے اس سے ایک اور کویسچن پوچھا، ٹھیک ہو گیا۔ مطلب کویسچنز آپ نے بہت پوچھنے ہیں، کویسچنز اس طریقے سے پوچھنے ہیں کہ اگلے بندے کو خوش بھی کرنا ہے، اور کویسچن بھی آپ نے پوچھنا ہے تاکہ اگلے کو بندے کو لگے کہ یہ میرے ساتھ کام کرنے میں انٹرسٹ رکھتا ہے، اسے کویسچن کا پتہ ہے یہ کس طرح کام کرے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ایک اور کویسچن میں نے پوچھا، اس کے بعد اس نے مجھے یہ دونوں کویسچن کا آنسر دیے، اور میں نے بولا کہ ٹھیک ہے ہم ٹرائل سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس نے کیونکہ بولا تھا کہ میں ٹرائل آپ کا پہلے لوں گا، اس کے بعد میں آپ کو کام دوں گا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ ٹرائل مجھے اس نے دیا، اور اس کے بعد اس نے مجھے یہ دیکھیں آرڈر کر دیا، ٹھیک ہو گیا۔ ساری چیزیں لائیو ہے، کوئی فیک کام نہیں ہے، یہ آرڈر اس نے مجھے آپ کے سامنے کیا، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، ابھی جو مین چیز ہے وہ ہے کمیونیکیشن میں نے اس کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کی، تبھی اس نے آرڈر مجھے کیا، ایسے ہی اس نے آرڈر میرے سے نہیں کیا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ چیزیں آپ نے بہت ہی یاد رکھنی ہے، بہت ہی ضروری چیزیں تھیں جو میں آپ کو بار بار بتاتا بھی ہوں، لیکن کچھ چیزوں کو لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، اور اینڈ میں آپ کو ایک ٹرک دے کے جا رہا ہوں۔ ٹرک ہے، ٹپس ہے، انلیگل بھی ہے، لیکن آپ کے لیے ضروری ہے اگر آپ نئے بندے ہیں، آپ نئے سیلر ہیں۔ تو وہ چیز یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی آرڈر نہیں مل رہا، آپ کی بات نہیں بن رہی، سمپل سی بات ہے، 2 آرڈر 3 لگوائیں کسی باہر کی کنٹری سے۔ کیسے؟ کسی بھی آپ کے ریلیٹیو سے، کوئی فرینڈ ہے، کوئی جاننے والا ہے، یا پھر فیس بک پہ گروپ بنے ہیں، گروپ میں پوسٹ کریں کہ مجھے ریویو چاہیے فارن سے فائبر پر، تو بندے آپ کو فوراً نیچے کمنٹ کریں گے $5 کا آرڈر لگوائیں، $10 اسے دے دیں، $5 آپ کے ضائع ہو گئے، کوئی لیکن اس سے فرق نہیں پڑتا، لیکن آپ کا ایک ریویو لگ جائے گا۔ اس طرح آپ 3 ریویو اگر لگوا لیتے ہیں تو میں گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کو آرڈر آئے گا ہی آئے گا۔ یہ جو چیزیں ہیں میں ان چیزوں کی آپ کو گارنٹی نہیں دوں گا، لیکن جب آپ 3 آرڈر لگوا لیں گے اس کے بعد آپ کو بائی ریکویسٹ بھی شو ہونے شروع ہو جائیں گی، اور اس کے بعد آپ کو آرڈر آنا بھی شروع ہو جائیں گے۔ لیکن آرڈر نہیں آئیں گے، میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں، آپ کو صرف جو ہے وہ کمیونیکیشن ان باکس میں بندہ آئے گا آپ کے ساتھ، اس کے بعد آرڈر آپ نے خود لینا ہے۔ میں آپ کو بار بار یہی بولوں گا کہ میں آپ کو ان باکس تک لینے کی بات کروں گا، آرڈر لینے کی بات، ٹھیک ہے، وہ آرڈر اسی میں آ جاتا ہے، لیکن آپ کی کمیونیکیشن جو ہے وہ بہت ہی ضروری ہے۔ جب آپ گگ بناتے ہیں تو فائبر پروفائل جب آپ کریٹ کرتے ہیں تو فائبر سب سے پہلے آپ کو یہی کہتا ہے کہ اپنی کمیونیکیشن اچھی کریں، کیونکہ کمیونیکیشن از دی کی ٹو سکسیس ان آن لائن پلیٹ فارم۔ سو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو میری پسند آئی ہوگی، اور آپ ابھی جان چکے ہوں گے کس طرح آپ نے گگ کو ایک دفعہ آڈٹ میں اپنی کرنا ہے، کس طرح آپ نے ساری چیزیں اس میں دیکھنی ہے اور چینجز کرنی ہے، لازمی چینجز کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اگر یہ سب کرنے کے باوجود بھی آپ کو آرڈر نہیں آ رہا، دین آپ کی قسمت، یہی میں بولوں گا۔ تو قسمت سے بڑھ کر بھی ایک اور چیز پھر آ جاتی ہے کہ آپ نے آرڈر باہر سے لینے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ گارنٹی ہے کہ آپ کو آرڈر لازمی آئے گا۔ میری بات سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہیں اور شیئر وغیرہ بھی کر دیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ آپ سب کا تھینک یو، اللہ حافظ۔